बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। बेटा कैसे हो आप? उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल करम से आप खैरियत से होंगे। जी बेटा, आज हम बाब दोम अमानियात व इबादात सबक नंबर 3 नमाज में इस्तिलाहात नमाज पढ़ेंगे। जी बेटा, नमाज इस्लाम का अहम रुकन है। ये तमाम इबादतों में सबसे अफजल इबादत है। नमाज अल्लाह ताला की याद और इबादत का बेहतरीन तरीका है। नमाज दुनिया और आखिरत की भलाई और कामयाबी हासिल करने का ज़रिया है। नमाज हदायत और नजात की तरफ लेके जाती है। कुरान मजीद में भी नमाज पढ़ने वालों के बारे में फरमाया गया कि यही लोग अपने परवरदिगार की तरफ से हदायत पर हैं और यही नजात पाने वाले हैं। ये बेटा, आज हम इस्तिलाहात नमाज पढ़ेंगे। बेटा, नमाज के दौरान हम जो अमाल अंजाम देते हैं उनके लिए मखसूस अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, उनको इस्तिलाहात नमाज कहते हैं। यानी वो अमाल जो कि हम नमाज के दौरान करते हैं, अदा करते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? इस्तिलाहात नमाज। बेटा, हर काम में नीयत को बुनियादी हैसियत हासिल है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, बेशक अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। यानी जो हम नीयत कर लेंगे उसी का जो दारोमदार है हमारे अमाल पर होगा। यानी जैसी हम नीयत करेंगे वैसा ही हमें उसका नतीजा मिलेगा। नीयत बेटा दिल के इरादे को कहते हैं। हर नमाज के लिए नीयत ज़रूरी है। यानी आप कोई भी नमाज़ पढ़ रहे हैं, फजर की, ज़ोहर की, असर की, मगरिब की, कोई भी नमाज़ पढ़ रहे हैं उसके लिए नीयत ज़रूरी है। मुसलमान एक दिन में 5 बार मखसूस औकात में दुनियावी काम छोड़कर अल्लाह ताला के यहाँ हाजिर होता है। हर नमाज की तैयारी करते हुए उसके जहन में होता है कि वो कौन सी नमाज़ पढ़ने का इरादा कर रहा है। फजर की नमाज़ पढ़ रहा है, ज़ोहर की पढ़ रहा है, मगरिब की पढ़ रहा है या इशा की। यही नमाज की नीयत है। इसके बगैर नमाज नहीं होती। यानी जब तक इंसान नीयत नहीं कर लेता कि मैं कौन सी नमाज़ पढ़ने लगा हूँ, तब तक उसकी नमाज नहीं होती। नीयत ज़ुबान से अल्फाज अदा करके भी की जा सकती है। ये बेटा, नीयत के बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है नमाज में वो क्या है? तकबीर तहरीमा। तकबीर के मानी है अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करना और तहरीम के मानी है हराम कर देना। तकबीर तहरीमा से मुराद नमाज शुरू करते वक्त किबला रुख खड़े होकर अपने दोनों हाथ उठाकर अल्लाह अकबर कहना है। इस तकबीर के बाद नमाज के सिवा बाकी तमाम जायज़ काम नमाजी पर हराम हो जाते हैं। यानी आम तौर पर जो काम हलाल होते हैं, जब हम नमाज की नीयत कर लेते हैं, अल्लाह अकबर कहकर किबला रुख होकर खड़े हो जाते हैं, दोनों हाथ उठाकर अल्लाह अकबर कह देते हैं, तो इसके बाद वो काम जो कि हम पर हलाल होते हैं वो भी हराम हो जाते हैं सिवाय नमाज के। इसके बाद बातचीत भी नहीं की जा सकती, हत्ता कि आप सलाम का जवाब भी नहीं दे सकते। ये बेटा, इस्तिलाहात नमाज में नेक्स्ट जो इस्तिलाह है नमाज की वो क्या है? क़याम। क़याम अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। क़याम अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और इसके मानी है सीधे खड़े होना। क्या मानी है बेटा इसके? सीधे खड़े होना। क़याम नमाज का लाजमी जुज़ है। क़याम क्या है? नमाज का लाजमी जुज़ है और नमाजी के लिए ज़रूरी है कि नमाज खड़े होकर अदा करे। यानी कोई उज़र नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, कोई तकलीफ़ आपको नहीं है, तो आपको चाहिए कि आप क्या करें? नमाज खड़े होकर अदा करें। अलबत्ता अगर कोई बीमारी हो तो बैठकर, लेटकर या इशारे से भी नमाज अदा की जा सकती है। नेक्स्ट बेटा, नमाज की जो इस्तिलाह है वो है किरत। क़याम की हालत में यानी खड़े हो गए, क़याम की हालत में नमाजी अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करता है। हम्दो सना बयान करता है और कुरान मजीद का कुछ हिस्सा तिलावत करता है। ये तिलावत क़िरात कहलाती है। जैसे बेटा, क़याम के दौरान सबसे पहले एक सना पढ़ी जाती है, उसके बाद सूरह फातिहा पढ़ी जाती है, उसके बाद सूरह इखलास या कोई छोटी सूरत पढ़ी जाती है। तो ये जो चीज़ कुरान पाक का हिस्सा पढ़ा जाता है क़याम के दौरान, उसको हम क्या बोलते हैं?
قرات بولتے ہیں۔ جی بیٹا نیکسٹ جو اصطلاحات نماز میں سے نیکسٹ اصطلاح ہے وہ ہے رکوع۔ رکوع کے معنی بیٹا جھکنا کے ہیں، رکوع کے معنی جھکنا کے ہیں۔ نماز میں قیام کے بعد، یعنی پہلے ہم نے قیام کے بارے میں پڑھا نا، قیام کیا ہے، عربی زبان کا لفظ اور اس کے معنی کیا ہے، سیدھا کھڑا ہونا، ٹھیک ہے۔ نماز میں قیام کے بعد نمازی تکبیر کہتے ہوئے دونوں ہاتھ گھٹنوں پر، تکبیر کسے کہتے ہیں، اللہ اکبر کو، ٹھیک ہے۔ نماز میں قیام کے بعد نمازی تکبیر کہتے ہوئے دونوں ہاتھ گھٹنوں پر جما کر اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی سے جھک جاتا ہے۔ رکوع میں نمازی سر، گردن اور کمر ایک سیدھ میں زمین کے متوازی جھکا دیتا ہے اور زبان سے سبحان ربی العظیم کہہ کر اللہ کی پاکی اور عظمت کا اقرار کرتا ہے، یعنی اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اللہ پاک ہے اور اللہ ہی سب سے بڑا ہے۔ جی بیٹا آج ہم نے اصطلاحات نماز پڑھی۔ اصطلاحات نماز بیٹا ایکسرسائز میں سے کوسچن نمبر 4 ہے، اصطلاحات نماز سے کیا مراد ہے؟ کوئی سی 5 اصطلاحات نماز پر نوٹ لکھیے۔ تو یہ بیٹا ہم نے کوسچن کیا آج، یہ بیٹا ہم نے کوسچن کیا اصطلاحات نماز سے کیا مراد ہے۔ کوئی سی 5 اصطلاحات نماز کے بارے میں تفصیل سے بیان کریں۔ تو بیٹا یہ کوسچن ہم نے کیا، اب اس میں ہم مختصر سوالات جو ہے وہ کریں گے۔ سب سے پہلے مختصر سوالات میں سے سوال بنے گا، بیٹا سوال نمبر 1 ہے، اصطلاحات نماز سے کیا مراد ہے؟ یہ بیٹا دیکھیں اصطلاحات نماز سے کیا مراد ہے، یہاں سے نماز کے دوران ہم جو اعمال انجام دیتے ہیں ان کے لیے مخصوص الفاظ استعمال ہوتے ہیں، ان کو اصطلاحات نماز کہتے ہیں۔ نیکسٹ بیٹا کوسچن نمبر 2 ہے، نیت کسے کہتے ہیں؟ جی بیٹا یہاں سے اس کا جواب ہے، نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں، یعنی دل سے ہم جو بھی کام کرنے کا ارادہ کرتے ہیں اسے کیا کہتے ہیں، نیت۔ جی بیٹا کوسچن نمبر 3 ہے، تکبیر تحریمہ سے کیا مراد ہے؟ جی بیٹا یہاں سے اس کا آنسر، تکبیر تحریمہ سے مراد نماز شروع کرتے وقت قبلہ رخ ہو کر اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر کہنا ہے۔ اس تکبیر کے بعد نماز کے سوا باقی تمام جائز کام نمازی پر حرام ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد بات چیت بھی نہیں کی جا سکتی، یہاں تک کہ سلام کا جواب بھی نہیں دیا جا سکتا، یہاں تک بیٹا۔ بیٹا کوسچن نمبر 4 ہے، قیام کس زبان کا لفظ ہے اور اس کی کیا معنی ہے؟ جی بیٹا یہاں سے اس کا آنسر، قیام عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا معنی سیدھا کھڑے ہونا ہے۔ نیکسٹ بیٹا کوسچن ہے، بیماری کی صورت میں نماز کیسے پڑھی جا سکتی ہے؟ یہ بیٹا اس کا یہاں سے آنسر ہے، کوئی بیمار ہو تو وہ بیٹھ کر، لیٹ کر یا اشارے سے بھی نماز ادا کر سکتا ہے، یعنی نماز تو ہر حال میں لازمی ہے نا، اگر ہم بیمار ہیں تو پھر بھی ہم نماز ادا کریں گے، لیکن اس میں رعایت دی گئی ہے کہ اگر ہم سیدھے کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے تو ہم بیٹھ کر نماز پڑھیں، بیٹھ کر بھی نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کر پڑھیں، لیٹ کر بھی نہیں نماز ہم ادا کر سکتے تو ہم اشارے سے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ بیٹا کوسچن ہے، قرات کسے کہتے ہیں؟ یہ بیٹا یہاں سے قیام کی حالت میں نمازی اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے اور قرآن مجید کا کچھ حصہ تلاوت کرتا ہے، یہ تلاوت قرات کہلاتی ہے۔ نیکسٹ بیٹا کوسچن ہے، رکوع کسے کہتے ہیں؟ یہ بیٹا یہاں سے اس کا آنسر ہے، رکوع کے معنی ہے جھکنا۔ نماز میں قیام کے بعد نمازی تکبیر کہتے ہوئے دونوں ہاتھ گھٹنوں پر جما کر اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی سے جھک جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے بیٹا کوسچن دیکھیں، رکوع کے دوران نمازی جسم کے کن حصوں کو زمین کے متوازی جھکا دیتا ہے؟ بیٹا دیکھیں رکوع میں نمازی سر، گردن اور کمر ایک سیٹ میں زمین کے متوازی جھکا دیتا ہے، یعنی بالکل زمین کے برابر ہو جاتے ہیں۔ رکوع میں کون سے حصے؟ سر، گردن اور کمر، ٹھیک ہے۔ جی بیٹا آج ہم نے ایکسرسائز میں سے کوسچن نمبر 4 اصطلاحات نماز سے کیا مراد ہے، کوئی سے 5 اصطلاحات نماز پر نوٹ لکھیے، پلس ہم نے مختصر سوالات کے جوابات بیٹا کیے، یہ آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں۔ اللہ حافظ۔